This is Business Plus and you're watching the Market Show. I'm your host तारिक खान जावेद. आज हम बात करेंगे टैक्स रिफॉर्म्स पे. नाज़रीन, कल इमरान खान ने एक बहुत ही कामयाब जलसा किया और उसमें बातें जाहिर है टैक्स की भी आ गई डायरेक्टली इनडायरेक्टली. उन्होंने बात की कि जब पाकिस्तान को वेलफेयर स्टेट बना देंगे, क्योंकि क़ायद-ए-आज़म का ये ख्वाब था. लेकिन सवाल ये पैदा होता है प्रैक्टिकली कि ये कैसे होगा. अभी जो हमारे टैक्स कलेक्शन है 1.9 बिलियन की और जो हमारा एक्सपेंडिचर है 3.5 वगैरह की, उसमें इतना बड़ा गैप है कि हमें दुनिया भर से भीख मांगना पड़ता है. हमें स्टेट बैंक से नोट छाप के पैसे लेने पड़ते हैं. और अगर हम वेलफेयर की बात करें तो जाए कोई आदमी सैलानी वालों से पूछ ले कि वो जो 36,000 लोगों को खाना खिलाते हैं 2-3 दफ़ा, वो उस पर कितना कॉस्ट आता है. वेलफेयर स्टेट में तो आपको खाना भी खिलाना पड़ेगा, साथ साथ आपको पढ़ाना भी पड़ेगा, आपको एजुकेशन भी देनी पड़ेगी, हेल्थ भी केयर करना पड़ेगा. इंग्लैंड की मिसालें देना, हॉलैंड की मिसालें देना, स्कैंडिनेविया की मिसालें देना बहुत अच्छी बात है. लेकिन जब नीटी ग्रिटी पे आती है कि हाउ मच मनी विल बी रिक्वायर्ड टू डू ऑल दिस, मेरा अपना एस्टिमेट है कि 100 ट्रिलियन की जरूरत पड़ेगी आपको. वेयर विल यू कलेक्ट 100 ट्रिलियन फ्रॉम वेयर? कहाँ से आएगा ये 100 ट्रिलियन? या अभी जो डेफिसिट है वो कैसे फिल होगा, इस पर हम बात करेंगे. और इसके लिए मैंने दावत दी है स्टूडियो में पाकिस्तान के लीडिंग टैक्स एक्सपर्ट शब्बर जैदी साहब को. शब्बर साहब, आपका जो शोबा है जिस पे आप इतने खामोशी से काम करते रहे, सजेशंस देते रहे, अब वो बड़ा पोलिटिसाइज होता जा रहा है. इट हैज कम टू द रोड्स नाउ. पीपल वांट टू नो कि कौन से टैक्स लगेंगे, कौन से टैक्स इंग्लैंड में लागू हैं जिसके बेसिस पे वो सब कुछ वहाँ हो रहा है, कौन से टैक्सेस स्कैंडिनेविया में लगे हुए हैं, व्हाट आर द रेट्स जिसके बेसिस पे ये सब कुछ वहाँ हो रहा है, और कौन से टैक्सेस यहाँ लगे हुए हैं और उससे क्यों इतनी कम आमदनी है कि हम अभी डेफिसिट ही पूरा नहीं कर पा रहे, और बढ़ाने की बात तो दूर की बात है. कुछ इस पे गाइड करें. पहले मैं जो पहला आपने जुमला कहा था इमरान खान के बयान के बारे में, मैं एक बात कहना चाहता हूँ कि मेरा ज़ाती व्यू है कि पाकिस्तान के पॉलिटिशियंस और पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेसी और टू सर्टेन एक्सटेंट पाकिस्तान की जो मीडिया है, शायद उसको पाकिस्तान के माशी मसाइल और स्पेशली टैक्स मसाइल का पूरी तरह इदराक नहीं है. और जब वो कंपैरिजन करते हैं मुख्तलिफ चीज़ों से, तो मैं उसको रेटोरिक ज़्यादा कहूँगा और रियलिटी नहीं कहूँगा. और अब जो दूसरी बात है वो ये है कि बहुत अच्छा लगता है कि जब मैं इंग्लैंड से यहाँ लैंड करूँ और दुबई से लैंड करूँ और कंपेयर करूँ कि दुबई में ये है, मैं भी ये कर दूँगा, तो ये कहने में बहुत अच्छी बात है. तो देयर इज़ अ वेरी बिग डिस्टेंस बिटवीन द कप एंड द लिप्स. और ये नहीं, मुझे ये कोई अभी मुझे कोई एजेंडा, कोई प्लान नज़र नहीं आता. और अब हम आते हैं थ्योरेटिक, और मगर ज़रूरत है कि वो लाया जाए. मगर उसमें जो बुनियादी बात है वो ये है कि कोई भी निज़ाम, चाहे वो टैक्स का हो, चाहे वो माशी हो या सियासी हो, उसका रिश्ता हार्ड कोर अवाम से होना चाहिए. जो बिल्कुल लोएस्ट तबका है उसके मसाइल को समझ के होना चाहिए. अगर वो आप ड्राइंग रूम्स में कर रहे हैं या चैम्बर्स में कर रहे हैं या वो आप कहीं और कर रहे हैं, तो वो शायद नहीं है. हमारा मसला पीला स्कूल है. वाह, जबरदस्त बात की आपने. हमारा मसला कल उस पर भी उन्होंने कहा कि हम सबको बराबर कर देंगे, एचिसन कॉलेज और इस्लामिया कॉलेज बराबर हो जाएगा. कहने में बहुत अच्छा लगता है सर, पीला स्कूल और बीकन हॉल स्कूल बराबर हो जाएगा. बहुत अच्छा लगता है कहने में कि एचिसन कॉलेज और पीला स्कूल बराबर हो जाएगा. ये बहुत आइडियलिस्टिक बात है. बहुत अच्छा लगता है कि जी मैं हर एक को, ये मेरा कहने का, अगेन मैं कह रहा हूँ कि कहना और करने में बड़ा फ़र्क है. मुझे कोई रोड प्लान नज़र नहीं आ रहा, मगर मैं कुछ और बात कह रहा हूँ. मैं कह रहा हूँ रोड प्लान तो अगला स्टेज होता है. तारिक साहब, मेरा ख्याल है कि मैं इनकी बात नहीं कर रहा, मैं हर एक की बात कर रहा हूँ. इनको पाकिस्तान के रियल टैक्स स्ट्रक्चर का इदराक ही नहीं है. ये आज इस चीज़ को समझते ही नहीं है. ये अजीब तरह की बातें करते हैं लोग कि जी हम ये कर देंगे तो इस तरह मसला हो जाएगा. इनको ये आइडिया ही नहीं है कि पाकिस्तान की इकोनॉमी को हमने पिछले 60 साल में किस तरह अपने हाथों से तबाह किया है. बाहर वाले ने कुछ नहीं किया, हमने खुद किया है. और मैं इस बात में एक और बात कहूँगा, जो लोग शायद बहुत से लोग मुझसे एग्री नहीं करते, इसकी बुनियादी वजह करप्शन नहीं है. इसकी बुनियादी वजह वही है, सही इदराक नहीं होना और बोरोड कॉन्सेप्ट लाना.
میں پھر کہہ رہا ہوں بوروڈ کنسپٹ کا مطلب یہ ہے کہ آپ یہ کہیں آپ دبئی سے لینڈ کریں اور کہیں کہ اس طرح دبئی میں امن امان ہے کراچی میں بھی ہونا چاہیے. آپ لندن سے لینڈ کریں اور کہیں کہ جی جس طرح ویلفیئر اسٹیٹ یو کے میں ہے ایسی میں بنا دوں گا, اس تاریخی پس منظر کو بھولے بغیر کہ انگلینڈ آج ویلفیئر اسٹیٹ کیسے بنا. تو یہ چیزیں مجھے ہوائی باتیں لگتی ہیں آج کی شکل میں, مگر ایک آدمی اگر کوشش کر رہا ہے تو اس کو ہمیں ہیلپ کرنی چاہیے. کمنگ بیک ٹو دی پاکستان بیسک اکنامک ایشو, پاکستان کا آج کا ٹیکس کلیکشن 1992 کا کلیکشن پروجیکٹڈ ہے, آپ دیکھ لیجیے گا 1992 بلین. لاسٹ ایئر تھا 1.5. ہاں اس سال کا پروجیکٹڈ. اور میں یہ بھی ریفرنس بتاتا جاؤں لوگوں کو کہ 96-97 میں ہمارے بجٹ تھا 282 بلین اونلی. جی تو there has been a substantial increase. مگر still the budget is also going up. میں اب بتاتا ہوں پاکستان کا پرابلم کیا ہے. پاکستان مشرف کے دور میں 6% 7% جی ڈی پی گروتھ پہ چلتا رہا ہے. اس کی ایک الگ ایشو ہے کہ اس میں ڈسپیرٹی آف ویلتھ بڑھ گئی اور کنزیومرزم آ گیا, وہ اس سے میں بحث نہیں کر رہا. اور آبادی میری 3% سے بڑھتی جا رہی ہے, تو سائز آف اکنامی تو بہت بڑی ہو گئی, بٹ کلیکشن ٹیکس کی 9% ہی رہی, اس لیے وہ 280 سے 1550 ہو گیا, مگر جی ڈی پی کا پرسنٹیج وہی رہا, ٹیکس جی ڈی پی پرسنٹیج وہی رہا. آج ہمارا پرسنٹیج 1952 بلین ہے. 1952 بلین ہے. اگر ہم 1952 بلین کلیکٹ کر لیں گے تو بھی پاکستان معاشی طور پہ تباہ ہو جائے گا, اس کے باوجود تباہ ہو جائے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ 1952 بلین کلیکٹ کرنے کے بعد ہمیں 1000 بلین بورو کرنا پڑے گا یا نوٹ چھاپنے پڑیں گے, تو ہمارے پاس 1000 بلین کی شارٹ فال ہے. تو جو بھی گورنمنٹ 2013 میں آئے گی یا 2012 میں جو بندہ پلان دے رہا ہے, اس کو مجھے امیڈیٹلی آنسر کرنا پڑے گا کہ وہ 1000 بلین کہاں سے لائے گا. اور جو بندے مجمع میں بیٹھے ہوئے ہیں وہ تو سب وہ ہیں جو پہلے ٹائیڈ اینڈ ٹیسٹڈ ہیں. And nobody is ready to come up with any progressive tax. میری کافی یہاں باتیں ہوتی رہی ہیں, پہلے بھی ہوتی رہی ہیں. جب میں نے کہیں ان کو ویلتھ ٹیکس کا ذکر کیا تو کہتے ہیں یہ غیر اسلامی ہے, انہیریٹنس ٹیکس کا ذکر کیا تو غیر اسلامی ہے. نارمل جو نادرا کے ڈیٹا کے بیسس پہ جو ٹیکس کلیکٹ کیا جا سکتا ہے, میں نے کہا یہ ایک نوٹس بھیج دو سب کو 50,000 خود ہی ادھر کے ہمارے لوگ دے دیں گے, کیونکہ ایوری بڈی نوز کہ دیئر ڈیٹا از بینگ مانیٹرڈ تھرو ویریس چینلز, اور لوگوں کی اصل ویلتھ گورنمنٹ کو پتہ ہو سکتی ہے اگر ڈیٹا کو کولیبریٹ کیا جائے. وہ کہتے ہیں نہیں جی یہ سب کچھ نہیں ہو سکتا. جب کچھ نہیں ہو سکتا تو یہ آپ 1000 بلین جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ اس کا گیپ, اور اب جو یہ 100 بلین تک کی باتیں کر رہے ہیں ویلفیئر اسٹیٹ بنانے کی, ہاؤ دے ول فنڈ اٹ. اٹس ناٹ اے اسمال کنٹری. 18 کروڑ روپے لوگ 18 کروڑ کو ایک ایک روٹی کھلاتے ہیں, آپ تو پتہ چل جائے گا ویلیو کیا ہے. میں وہی عرض کر رہا ہوں. دیکھیں اب آ جاتے ہیں بات کہ 1000 بلین ہم کہاں سے کلیکٹ کریں گے. میں آپ کو 1000 بلین کے کلیکشن کا موٹا راستہ بتاتا ہوں کہاں سے ہو سکتا ہے, کہاں سے ہو سکتا ہے. یہ آپ بتا دیں. اچھا ان کی مرضی ہے, اب ان کی مرضی ہے, وہ کرنا چاہیں کر لیں, نہیں کرنا چاہیں نہیں کریں. میرے حساب سے 1000 بلین میں 250 بلین بڑے آرام سے یہ ایگریکلچر انکم ٹیکس سے لے سکتے ہیں. اس پہ مجھے جو غلط یا صحیح انفارمیشن ہے, جب پاکستان بن رہا تھا تو 2 فنڈامنٹل مسٹیک بیکاز آف دا کمپلشن, پولیٹیکل کمپلشن قائزم کو ماننا پڑا. ایک یہ تھا کہ پنجاب میں یونینسٹ گورنمنٹ تھی وچ واز ایگریکلچر لابی, جو کہ انگلینڈ سے کو چھوڑنا ہی نہیں چاہتی تھی کہ وہ کنٹینیو کرے. دوسری لابی تھی جناب یہ کانگریس کی فاٹا میں, یہ NWFP میں. تو NWFP والوں سے قائزم کو مجبوری ہوئی کہ وہ فاٹا والوں کے پاس گئے, ان کو پاکستان میں دعوت دی اور انہوں نے قبول کیا. کانگریس والے تو ظاہر خلاف تھے. اس کے بدلے میں ان کو فاٹا سے اپنے بیسز خالی کرنے پڑے, اس علاقے کو فری چھوڑنا پڑا, جس کا نتیجہ 9/11 ہوا اور آج جو ٹیررزم ہے. پنجاب میں جو ڈیل ہوئی اس میں یہ تھا کہ ایگریکلچر انکم, ایگریکلچر ٹیکس, ایگریکلچر پیپل ول ناٹ بی ٹیکسڈ. ایک فنڈامنٹل بہت بڑا مسٹیک, کیونکہ جتنا میں نے اکنامک ہسٹری پڑھی ہے, انگریز اسی ملک سے سرپلس کما کے جاتا رہا. 1576 سے اگر آپ ان کا بجٹ دیکھیں سرپلس میں رہا, which was 3-4 times more than the previous budgets, and they took money, and 90% of that tax was coming from land. جب پاکستان بنا کے آپ نے 90% جو آپ کا ٹیکس ریونیو کا راستہ تھا اس کو چھوڑ دیا, how can this state survive? آپ نے 250 کی بات کی, بہت میں اس پہ آتا ہوں اور زیادہ بھی. میں بڑی انٹرسٹنگ آپ کو ایک تاریخی خبر بتاتا ہوں آج اس ملک کی.
جب اس ملک میں پارٹیشن کی تحریک چل رہی تھی تو جتنے بندے آج پاکستان میں اسلامی نظام کی باتیں کرتے ہیں ان سب نے اس ملک کی مخالفت کی تھی. بالکل صحیح اس میں میں یہ بات نہیں کہہ رہا, میں اس سے ایک سے آگے چلتا ہوں. ایک پارٹی تھی کمیونسٹ پارٹی آف انڈیا, اس کی ریزولوشن موجود ہے کہ ملک میں پارٹیشن ہونی چاہیے. اچھا, ایک واحد تھا, واحد تھا, وہ ریکارڈ آپ چاہے چیک کر لیجیے گا. اچھا, کمیونسٹ پارٹی آف انڈیا سے پوچھا گیا, ان میں سے ایک صاحب آج زندہ ہیں, آپ چاہیں تو ان سے جا کے بات کریں, بلا کے ان سے انٹرویو کریں. اس کا نام ہے سبو گیان چندانی, آج موجود ہیں سندھ میں. ان کا نام ہے سبو گیان چندانی, بزرگ آدمی, کراچی رہتے ہیں, اور وہ کمیونسٹ پارٹی آف انڈیا کے پولٹ بیورو کے ممبر تھے اس وقت کے. ان سے پوچھا گیا کہ آپ پارٹیشن کو سپورٹ کیوں کر رہے ہیں, آپ پارٹیشن کو سپورٹ کیوں کر رہے ہیں, مسلم لیگ کی ڈیمانڈ آف پارٹیشن کو. انہوں نے کہا ہمیں یہ امید ہے کہ شاید پارٹیشن فیوڈلزم کو ختم کر دے. ارے بیچارے کی کیا سوچ, تو ہوا کیا الٹا, کمیونسٹ پارٹی آف یہاں تو فیوڈلزم ہو گیا فار ایور. کمیونسٹ پارٹی آف انڈیا نے پارٹیشن کو سپورٹ اس بنیاد پہ کیا کہ ہم فیوڈلزم کو شاید یہ انڈیا کے جو ایک اسٹرینج فیوڈلزم ہے اسے ختم کر دے. تو آپ نے تاریخی حقیقت کہہ دی, میں جیرا صاحب کے بارے میں کمنٹ نہیں کرنا چاہتا, مگر وہ جو فیوڈلزم ہم نے 47 میں ختم نہیں کیا, ایسٹ پاکستان میں 54 میں اس کے خلاف ہوا اور انہوں نے ختم کیا, ہم نے نہیں کیا. اب مجھے جو انفارچونیٹلی جو لوگ مجھے اسٹیج پہ بیٹھے نظر آتے ہیں وہ تو بڑے مزے کی بات ہے. عمران خان خود بھی خیر ایچیسن کے پڑھے ہوئے اور ویل ٹو ڈو فیملی سے ہے. I don't think he has walked in the streets of Karachi or Lahore or the villages of Punjab and Sindh, so he doesn't know what's happening there. دوسری بات یہ ہے کہ جیسے ہی کوئی آدمی اس طرح کی بات لے کے اٹھتا ہے, جیسا کہ تو کل آپ ایک پارٹی بنا کے کھڑے ہو جائیں, یہ جو ہے نا آ کے چمٹ جائیں گے آپ کے ساتھ, آپ کو ڈائلوٹ کریں. میں آپ کو پھر میں آتا تھا کہ میں اوریجنل آئیڈیاز کو کل کر دیں گے, اپنے جہاز پہ آپ کو اڑائیں گے, آپ کو 10-20 کروڑ روپے دیں گے, اور آپ کی جو اوریجنل ریولیوشنری تھنکنگ تھی اس کو ختم کر. میں پھر واپس آتا ہوں. اب میں نے کہا نا کہ میرے حساب سے, میں بالکل کنزرویٹو بات کر رہا ہوں, میرے حساب سے 250 بلین کلیکٹ کرنا ایگریکلچر میں کوئی بڑی بات نہیں, ٹھیک ہے, اور اس میں میجر رول ادا کرے گا پنجاب ادا کرے گا. وہ نہیں کرنا چاہتے. اس کی وجہ یہ ہے, اس کی 2 وجوہات ہیں. ایک وجہ یہ ہے کہ ان کے پاس میکینزم نہیں ہے. میں اس کو الٹا لیتا ہوں, ایک تو ول نہیں ہے اور ایک میکینزم نہیں ہے. انہوں نے پٹواری سسٹم کو ہاتھ نہیں ڈالنا, کیونکہ پٹواری سسٹم ان کا پولیٹیکل بیس ہے, اسی کے تھرو وہ مینیور کرتے ہیں, اسی کے تھرو مینیور ہوتے ہیں, اسی کے تھرو جلسے میں لوگ لائے جاتے ہیں, اسی کے تھرو تھانہ چلتا ہے. وہ نہیں چاہتے. تو وہ ریولوشن تو شاید پاکستان بننے کی بنیاد تھا بھی نہیں. سر آپ نے خود ہی کہا یونینس کی کنٹینیوشن تھی یہ سسٹم جو ہوا. ایک 250 ملین یہ ہو گیا. 250 ملین بہت آرام سے لے سکتے ہیں آپ طارق صاحب, انڈر انوائسنگ کو صحیح کر کے. اچھا, یہ جو چائنا سے انڈر انوائسنگ ہو رہی ہے, آپ کی انڈسٹری کو تباہ کر دیا. نہیں, اس میں بڑی انٹرسٹنگ بات ہے, آپ بھی جانتے ہیں کہ چائنا کہتا ہے کہ آپ 100 روپے کا ایکسپورٹ کرتے ہیں, میں کرتا ہوں, ہم کہتے ہیں 50 کی منگاتے ہیں. آپ کو یہ بات پتا ہے یا نہیں پتا؟ نہیں مجھے پتا. کیسے؟ چائنا والوں کی جو فگر ہے کہ ہم اتنے کا سامان بیچتے ہیں, ہمارا کم, ہماری فگر ٹائپ نہیں ہوتی, آدھی کا فرق چل رہا ہوتا ہے. اتنا انڈر انوائسنگ ہے. اور وہ جو بیچ میں خراب تو اچھا, اب اس میں سر بینیفیشری کون؟ نہیں سر, اس میں بینیفیشری کون ہے؟ اس کا بینیفیشری کون ہے؟ اس کا بینیفیشری بزنس مین ہے, اس کا بینیفیشری بھی فیوڈل ہے, اس کا بینیفیشری بھی ایک خاص طبقہ ہے. مجھے بتا دیں کہ اس طبقے کو آپ نے آپ ڈالنے کی ہمت رکھتے ہیں؟ نہیں رکھتے. ٹھیک ہے, میں پولیٹیکل نہیں, میں صرف بتا رہا ہوں آپ کو کہ میں آپ کو جگہ بتا رہا ہوں, پھر آپ مجھ سے فیصلہ کرتے جائیں. ٹھیک ہے, میں نے 250 ملین یہ بتا دیا. اب آ جائیں 250 ملین آ گیا افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کا. وہ بھی مس کر رہے ہیں. افغان ٹرانزٹ ٹریڈ میں کے بہانے پر آپ پاکستان میں امپورٹ کر رہے ہیں. میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ افغانستان میں ایک لیف بھی نہیں پی جاتی بلیک ٹی کی, اور 50 سے 60 ہزار ٹن بلیک ٹی امپورٹ ہوتی ہے افغانستان کے نام پر. تو یہ بھی ہے. اچھا, افغان ٹرانزٹ ہم نے چلائی ہوئی ہے, اس سے ہم نے ریلوے تباہ کیا ہوا ہے, اس سے ہم نے سڑکیں تباہ کی ہوئی ہیں, اس سے ہم نے پورا سسٹم تباہ کیا ہوا ہے. تو یہ ایک 250 ملین ایک ہو گیا. اس پہ ہم ٹیکس نہیں کر رہے کیا؟ نہیں سر, وہ تو نہیں, افغانستان کے نام پہ امپورٹ ہو رہی ہے نا سر. اچھا, ہاں, وہ وہاں سے جو چمن سے واپس آ جاتا ہے. نہیں سر, چمن سے واپس کراچی سے جاتا ہی نہیں ہے سر, جاتا ہی نہیں, یہی رک جانا آنا ضرورت کیا ہے, خالی وہ پیپر چینج, بس پیپر چینج ہوتا ہے. تو کیا یہ ویسے چمن پہ بھی میں نے جا کے دیکھا, بڑے آرگنائز طریقے سے ٹرک گیا, ادھر اترا, واپس آ گیا, ٹرک پہ چڑھ گیا. آپ مجھے بتائیں کیا یہ لوگوں کو نہیں پتا؟ اب آگے چلیں, میں نے فوٹو کھینچی, میں آگے چلتا ہوں. ٹھیک ہے, 750 ہو گیا, آگے چلیں.
جو پاکستان کا دکاندار ہے، ٹریڈر، سارا ٹریڈر ملا لیں، ایف بی آئی نے چھاپا کتاب کہ سب ٹریڈر مل کے ٹیکس دیتے ہیں 15 کروڑ روپے، 15 کروڑ روپے، 18، اچھا ٹھیک ہے۔ اب آپ مجھے بتائیں کہ یہ جلسوں میں ٹریڈر آ رہے ہیں، دکاندار آ رہے ہیں، کون آ رہا ہے؟ کوئی ٹیکس پیئر آ رہا ہے؟ سوال یہ ہے نا، دیکھیں ہم ریئلٹیز کو ریلیٹ کریں، تقریر میں بھی کر سکتا ہوں، تقریر آپ بھی کر سکتے ہیں، ریئلٹیز کو ریلیٹ کریں، اس ملک کو سمجھیں۔ یہ ملک جس طرف جا رہا ہے اس طرف اس کا ایک ہی مسئلہ ہے، پھر آپ کو آپ نے بڑی اچھی بات کی شروع میں کہ اب سارا مسئلہ ہماری گود میں گر گیا ہے، ہاں آپ ہی پہ سب کچھ، سارا مسئلہ ہماری گود آپ پہ ہے، سارا مسئلہ ہماری گود میں گر گیا، اس لیے کہ اس ملک کا نہ مسئلہ اب آئی ایم ایف ہے، نہ اس کا مسئلہ آج سیکورٹی ہے، نہ اس کا مسئلہ افغان وار ہے، نہ اس کا مسئلہ آج ہے، اس کا مسئلہ صرف یہ ہے کہ یہ ملک 1950 کے اوپر زندہ نہیں رہ سکتا، ختم، اور کچھ نہیں ہے۔ جس دن اس ملک کی ٹیکس کلیکشن 250 بلین ہو گئی، ایک بہت انکمپیٹنٹ آدمی ملک کو چلا لے گا، اس لیے کہ کمپیٹنس کی بات نہیں ہے، جب میری جیب میں ہے ہی نہیں تو میں پیلے اسکول کیسے چلا سکتا ہوں؟ سوال یہ ہے۔ اب 250 ملین میں نے یہ بتا دیا آپ کو، ٹھیک ہے، یہ 250 ملین ہی ہو گیا۔ اب مجھے آپ ایک بتائیں ایک بات، جس ملک کے اندر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ پاکستان سے پیسہ باہر بھیجیں اور واپس لائیں اور وہ وائٹ ہو گیا، 6% دے دیں، نہیں وہ 6% نہیں، وہ جو یہاں ہاں وہ بکتا ہے، صرف وہ کرنسی کا certificate ڈفرنس دے بکتا ہے۔ دیں اور وہ وائٹ ہو گیا۔ کیا اس ملک کے ساتھ پھر اس پہ آپ کر سکتے ہیں، ملک چلا سکتے ہیں؟ دیکھیں ٹریجڈی یہ ہے کہ میں نے آپ کو 5 پرابلم بتائے، ان پرابلم کا کوئی تعلق انگلینڈ کے ساتھ نہیں ہے، سب ہمارا اپنا، یہ ہمارا۔ اب جو بندہ انگلینڈ کے ویلفیئر اسٹیٹ کی بات کر رہا ہے اس کو پورا ادراک نہیں ہے، وہ سمجھ نہیں رہا کہ پرابلم کیا ہے، اس کا مطلب ہے اس کو مس گائیڈ کیا جا رہا ہے، اس کو ایک غلط، وہ ایچ ایس این کالج میں ہی بیٹھا ہوا ہے، ہاں ایچ ایس کالج میں یا آکسفورڈ میں بیٹھا ہوا ہے، وہ آکسفورڈ میں بیٹھا ہوا ہے، ایچ ایس کالج میں بیٹھا ہے، اس کو سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کیا کہہ رہا ہے، اس کو سمجھ نہیں آ رہی وہ کیا کہہ رہا ہے۔ 18 سال کی عمر میں نے دیکھا کہ یہ ہو رہا ہے، یہ ہو رہا وہ ہے بھائی، مگر اب تو 60 سال کے ہو گئے، وہ آج شاید ریلیونٹ ہے، مگر شفیع صاحب یہاں پہ بریک لیتے ہیں، ناظرین ہم لیں گے چھوٹا سا بریک کے بعد پھر حاضر ہوں۔ ناظرین ویلکم بیک، ہم بات کریں ٹیکس ریفارم پہ، ہمارے ساتھ شبر زیدی صاحب موجود ہیں۔ انہوں نے ابھی آئیڈینٹیفائی کیا کہ 1000 بلین مزید کلیکٹ ہو سکتا ہے تھرو 4 ڈفرنٹ سورسز، لیکن ان کا کہنا یہ ہے کہ یہ کبھی نہیں ہوگا کیونکہ ول نہیں ہے۔ اس سلسلے میں جو ایک چیز بتانا چاہتا ہوں ہسٹوریکل پرسپیکٹو میں، وہ یہ ہے کہ یہ انڈو پاکستان سونے کی چڑیا تھی، 30% دنیا کی اکانومی یہی ہوا کرتی تھی جب انگریز آئے ہیں 1757 میں، لیکن یہاں کرپشن اس زمانے بھی بہت زیادہ تھی۔ احمد رضا خان جو بہار اور بنگال کے ساجد الدولہ کے فائنانس منسٹر تھے، ان کی جو ٹیکس کلیکشن تھی 1757 میں، وہ 1776 تک انگریزوں کے دور میں 6 گنا ہو گئی۔ ثابت یہ ہوتا ہے کہ ٹیکس کا ریٹ وہی رہا، لیکن ٹیکس کلیکٹرز کیونکہ ایماندار آ گئے، وہ شرابی بھی تھے اور زانی بھی تھے، لیکن ٹیکس کے معاملے میں وہ کیونکہ پکے تھے، اپنی کمپنی کے انٹرسٹ پہ کام کرتے تھے، 6 گنا انہوں نے ٹیکس بڑھایا، بڑھاتے اتنا بڑھایا کہ 1830 میں 60 ملین پاؤنڈ کا ان کا ٹیکس کلیکشن ہو گیا، اور خرچ 30 بلین ہوتا تھا، جس میں بہادر شاہ ظفر کو بھی وہ پیسے دیتے تھے اور نوابوں کو بھی دیتے تھے، اور اسی پیسے سے وہ برما میں بھی جنگ لڑتے رہے، افغانستان میں بھی لڑتے رہے۔ 50% آف دا بجٹ سرپلس ہوتا تھا جو کہ گرین کی صورت میں انگلینڈ چلا جایا کرتا تھا، جس سے انہوں نے صرف انڈیا سے 8000 بلین کمائے۔ تو جو عمران خان صاحب نے کل کہا کہ جی وہاں تو جب وہ 18 سال کی عمر میں گئے تو دیکھا کہ وہاں سب کچھ ہے، کیوں نہیں ہوگا وہاں؟ وہ پورے دنیا سے ہزار بلین لوٹ کے لے آئے تو وہ دے سکتے تھے اپنے لوگوں کو۔ پھر وہاں ایک موومنٹ چلی اٹلی، یہ لیبر گورنمنٹ کی، انہوں نے کہا کہ چھوڑو یہ کالونائزیشن وغیرہ، اپنے لوگوں کا خیال کرو، اور اس کی وجہ سے یہ سب کچھ ہوا جو انہوں نے جا کے دیکھا۔ سوال یہ ہے کہ یہاں ٹیکس کلیکشن اتنا کم کیوں ہے، کیوں اتنی کرپشن ہے؟ کیا اس کو ہم کوئی اور طریقے سے کلیکٹ نہیں کر سکتے کہ ٹیکس کلیکشن بڑھ جائے؟ کیا ہم ایسٹ انڈیا جیسی کسی کمپنی کو ٹھیکے پہ دے دیں اس کو؟
क्योंकि 5-6 गुना पोटेंशियल यहाँ मौजूद है। क्यों नहीं यहाँ प्रोग्रेसिव टैक्सेस लग सकते, क्यों नहीं लोग इस पे बात करते, क्यों एग्रीकल्चर को पूरे को हमने छोड़ दिया जो कि 90% टैक्स कलेक्ट करता था ब्रिटिश दौर में और इतनी बड़ी सरप्लस क्रिएट होती थी। एक फंडामेंटल इश्यूज है जिसको अब टैकल करना पड़ेगा लोगों को। लोग अब अवेयर हो चुके हैं, पीटीआई करे, एमक्यूएम करे, एएनपी करे, कोई ना कोई करे, अब ये मसले को आप अवॉइड नहीं कर सकते मजीद। नहीं, मगर तारिक साहब मैं आपकी बात से थोड़ा सा डिसएग्री करता हूँ। ये नहीं कर सकते, नहीं कर सकते, इसलिए नहीं कर फिर सकते। कोई नई पार्टी आप बनाए ना सर। नहीं, मैं नई पार्टी की बात नहीं है। देखिए, ये कर सकते हैं, मगर इनको इनके पहली बात फिर मैं दोबारा कह रहा हूँ, पहले तो ये समझें कि ये मसला लोकल है, इसमें मुझे अमेरिकन अंग्रेज नहीं समझाएगा। और आपने एक तारीखी पस मंजर बताया, मैं इस पर बड़ा क्लियर हूँ कि आज अगर हम अमेरिका बिल इंटरेस्ट हमारे खिलाफ है तो ये आज नहीं है, हमेशा से रहा। 1857 में फांसी हमें लगी थी जी, हमारे लोगों को लगी थी। तो जी कौन एंटी इंपीरियलिस्ट है, कौन एंटी इंपीरियलिस्ट नहीं है, ये तारीख में देखा जाएगा। ये आज 10 साल में नहीं देखा जाएगा। दिल्ली में फांसी यहाँ किसको लगी थी ये हम बेहतर जानते हैं उनसे। तो ये आज 4 दिन से एंटी इंपीरियलिस्ट हो गए, तो ये इनको शायद इनकी उस तारीख का इदराक भी पूरी तरह नहीं है। बात ये है कि जब आप टैक्सेशन सिस्टम की बात करते हैं, प्रॉब्लम मुझे ये नज़र आ रहा है, अगेन में नज़र आ रहा है कि हम एक तरफ बढ़ते हैं और इकोनॉमिक इश्यूज की तरफ जाना शुरू करते हैं, और फिर हमें डाइवर्ज किया जाता है टुवर्ड्स पॉलिटिक्स, टुवर्ड्स सिक्योरिटी एंड टुवर्ड्स पर्सनैलिटीज। ये एक फैसिलिटी, आज ये फैसिलिटी मेरा मसीहा है, आज ये फैसिलिटी मेरा मसीहा है, आज ये फैसिलिटी मेरा मसीहा है, और वो लोग उस फैसिलिटी के पीछे लग जाते हैं, और फिर वो सिस्टम, और फिर उस फैसिलिटी को आप करप्ट करते हैं और सिस्टम डिटेल हो जाता है। अगर आप यही मोहम्मद अली जिन्ना के साथ हुआ मेरे हिसाब से, पार्टली यही जुल्फ़िकार अली भुट्टो के साथ हुआ, पार्टली यही बेनज़ीर भुट्टो के साथ हुआ, और मुझे लग रहा है कुछ और लोगों के साथ भी ये होने वाला है। मगर हमें एज ए नेशन नाउ वी डोंट हैव टू मच टाइम, अगेन आई एम सेइंग। अब कमिंग बैक टू टैक्सेशन अगेन, देखिए आज तारिक साहब सवाल ये नहीं है, सवाल ये है कि आज इस सारे सिस्टम में पाकिस्तान में चल रहा है, नुकसान किसका है? अवाम पिस रही है। नहीं सर, अवाम, मेरा मकसद है, देखिए जब ये टैक्स नहीं दे पाते तो नोट छाप देते हैं, उससे वो सबसे ज्यादा इफेक्ट अवाम को होता है। वेरी फ्रेंकली नुकसान मेरा आपका नहीं है, हम दोनों फायदे में हैं। ट्रेजेडी ये है कि यहाँ 2 तबके हैं। एक तबका वो है जो वोट डालता है बेचारा, वोट डालने के बाद घर चला जाता है और वहीं के वहीं रह जाता है, और एक तबका वो है जो जिसको हम इस मुल्क के अशराफिया कहते हैं, कभी हम उसको सिविल सोसाइटी कहते हैं, और वो इतने तबके में और अशराफिया में कोई ताल्लुक नहीं है। अच्छा, इसी तरह गवर्नमेंट्स जो आती हैं, कोई गवर्नमेंट भी जो आती है उसका ताल्लुक अवाम के साथ रिलेट नहीं होता। अच्छा, वो नीचे वाला तबका जो है ना, वो टैक्स पेयर की से नीचे है, वो हमेशा यूज होता रहता है, लेकिन इनडायरेक्ट टैक्सेस तो देता है वो नहीं, उसी में आ रहा हूँ, वो यूज होता रहता है। अच्छा, अब जो आपने बड़ी अच्छी बात की कि मसला क्या है, मसला ये है कि अगर मैंने 1992 बिलियन कर लिया और मैंने 2000 बिलियन भी कर लिया, तो अभी मसला हल नहीं होगा। उसकी बुनियादी वजह यह है कि इस 2000 में से कितना डायरेक्ट टैक्स है और कितना इनडायरेक्ट टैक्स है, ठीक है। अच्छा, अब इनडायरेक्ट टैक्स और डायरेक्ट टैक्स की कंपैरिजन ये है कि जो एक गवर्नमेंट आई 1990 के बाद से, बल्कि मैं कहूँगा 90 के बाद से नहीं, बल्कि 79 के बाद से, महबूब उल हक साहब जो अमेरिका से सिस्टम लेकर आए, उन्होंने कहा कि इनकम पे टैक्स नहीं करो, अब सेल्फ कर दो और प्रिजम्पटिव टैक्स कर दो। प्रिजम्पटिव टैक्स का मतलब ये होता है कि आप इनडायरेक्ट टैक्स गरीब आदमी में ट्रांसफर कर दें और इनकम पे टैक्स नहीं करें। इंग्लैंड में अमीर आदमी पे इतना टैक्स होता है कि लोग वहाँ अमीर बनना नहीं चाहते। बिल्कुल सही कह रहे हैं। मैं हॉलैंड में काम करता रहा हूँ सर, वहाँ जब प्रमोशन होती है ना तो लोग रोना शुरू कर देते हैं, क्योंकि वो टैक्स ब्रैकेट ऐसी होती है कि नेट कैश उनका कम हो जाता है। हम और आप भी जानते हैं कि ये केमेन और टैक्स हेवन क्यों बने हुए हैं। ये इसलिए बने हुए हैं कि अमेरिकन जो रिच हैं वो चाहते हैं कि अपनी दौलत बाहर पार्क करते जाएं। देखिए, उनका इस मामले में डबल स्टैंडर्ड है। वो अपने अवाम को अफेक्ट नहीं करते, वो कहते हैं अगर अमीर होगे तो एक सर्टेन लायबिलिटी जरूर देनी है, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि डिस्पैरिटी है। हाँ सर, वहाँ इनहेरिटेंस टैक्स है अमेरिका में, स्टेट ड्यूटी है, इंग्लैंड में स्टेट ड्यूटी है। अच्छा, अमेरिका में इनहेरिटेंस टैक्स नहीं है। कितना है स्टेट ड्यूटी? स्टेट ड्यूटी इंग्लैंड में स्टेट ड्यूटी मेरा ख्याल 17% के आसपास है। 17%। ठीक है, बात ये है, मेरा कहने का मकसद है, इंग्लैंड, आप जो आज हम एक बदकिस्मत मुल्क हैं। आज यूरोप जो है,
यूरोप, उसकी टोटल आबादी 250 मिलियन है, 25 करोड़ की आबादी है उनकी, ठीक है, और उनके 12 कंट्री बैंकरप्ट हैं, 13 कंट्री बैंकरप्ट है। वो बैंकरप्ट इसलिए हैं कि उनका डेट बढ़ गया, 390 का डेट है आज, बिलियन का डेट है ग्रीस का, और उसके अंदर एजिंग पॉपुलेशन ज़्यादा है, अर्नर ज़्यादा है, कम है, और पेंशनर ज़्यादा है। तो ग्रीस कभी अपना टैक्स पे नहीं कर सकेगा, तारिक साहब, डेट नहीं पे कर पाएगा, नहीं कर सकेगा। पाकिस्तान का डेट आज सिर्फ 110 बिलियन है डॉलर में, और हमारा जीडीपी ज़्यादा है ग्रीस से। प्रॉब्लम तारिक साहब जो आ रही है वो ये आ रही है, मैं अभी फिर वापस उसी चीज़ पे आता हूँ कि मुझे मसले का हल भी पता है, मुझे उसका वजह भी पता है, मुझे उसका रास्ता भी पता है, मगर मैं ये समझता हूँ कि इवन टुडे विद दिस पॉलिटिकल रेटोरिक हम उसको सिंपल लेवल पर लाने को तैयार नहीं है। इसलिए सिंपल लेवल पर लाने को तैयार नहीं है कि हमारे यहाँ इकोनॉमिक पॉलिसी हाईजैक कर ली जाती है बाय टू पीपल, आई वुड से imperialistic knowledge, जो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी, हाँ, imperialistic knowledge and vested interest in the of the अशराफिया। क्या बात आपने कही, जबरदस्त, यही हम देख रहे हैं आज, यही हम देख रहे हैं वो उनको। लेकिन सर एक चीज हुआ है, कल जो इतना बड़ा जलसा हुआ उसमें इस मीडिया ने बहुत बड़ा रोल प्ले किया है। ये जो अवेयरनेस, आपकी बातें कौन जानता, अगर who would know शब्बर ज़ैदी 20 years ago if you were also talking about this, आप किसी सेमिनार में जाते 4 आदमी सुनते हैं आपको, आज लाखों करोड़ों लोग आपको सुन रहे हैं। इस वक्त बात दुरुस्त है, आपने बात तो जो कहते हैं ना छुपी हुई चीज को बाहर तो निकाल दी। हाँ, ये मैं भी जो भी मेरे बैंकिंग एक्सपीरियंस है, बाहर रहा हूँ, मैं बोलता रहता हूँ, मुझे मौका दिया गया है, तो ये चीज़ें बाहर निकल आई हैं। ये अशराफिया इस चीज़ को, अपनी जो मराद को बहुत दिन तक प्रोटेक्ट नहीं कर पाएगा। उसकी एक मिसाल मैं देता हूँ ब्राज़ील की। ब्राज़ील में मैं रहा हूँ तीन महीने सिर्फ, वहाँ 50% इन्फ्लेशन था। आपने जो बात की कि इससे अमीर को कोई नुकसान नहीं है, अमीर को बेइंतहा फायदा है। हाँ। मेरी जायदाद, आपकी जायदाद की वैल्यू इतनी बढ़ गई है कि आपने कभी सोचा भी नहीं था, ठीक है, और गरीब जो है ना पिसता चला जा रहा है। वहाँ 50% इन्फ्लेशन करके, नोट छाप के ऐसी गुर्बत ले आए कि आदमी की कोई वैल्यू ही नहीं रही थी, वहाँ लोगों को शूट किया जाता था। लेकिन लुलू नाम का एक आदमी खड़ा हुआ, मोटी नाक वाला और छोटे कद वाला, 4-5 दफ़ा इलेक्शन लड़ा, बुरी तरह हार गया। बाद में उसकी पार्टी ने स्वीप किया, उसने जितनी प्रिंटिंग मशीन थी बेच डाली और जलाने वाली मशीन खरीद ली, सारे नोट जला दिए उसने, सबको वतन कार्ड जैसी कार्ड दे दिया। और उसके बाद से वहाँ से आप पिछले 10 साल में आप जानते हैं वहाँ क्या हुआ। 10 साल हुकूमत की, छोड़ के चला गया अपनी असिस्टेंट के हवाले करके। आज 7% इन्फ्लेशन हुआ सालाना। मैं वहाँ से भाग गया एज ए बैंकर, क्योंकि 50% पर मंथ थी। आप बताइए एज ए टैक्स एक्सपर्ट, हाउ कैन यू डू बैंकिंग व्हेन 50% इन्फ्लेशन इज देयर? बिल्कुल दुरुस्त है। मैंने कहा मैं पागल हो जाऊंगा, मैं भागूंगा यहाँ से। इस बात को यानी कंक्लूड करता हूँ, मेरे हिसाब से पोटेंशियल टू डेवलप इन द फ्यूचर वर्ल्ड यही है, वो सिर्फ इंडिया पाकिस्तान में। वाह वाह, क्या बात कही आपने। अगर आपने ग्रीस को जैसे इतना अच्छा बता दिया कि वहाँ हो ही नहीं सकता। मैं कहता हूँ ग्रीस कुछ भी कर ले, ग्रीस में आज सारे बंदे फरिश्ते बन जाएं, ग्रीस वायबल नहीं हो सकता। इसलिए कि ग्रीस के अंदर जो अर्नर है वो कम है और पेंशनर ज्यादा है। वाह वाह, क्या ठीक है, यही हाल नॉर्थ अमेरिका का होने वाला है। लेकिन नॉर्थ अमेरिका, हम अनफॉर्चुनेटली बात है, हम बात इस वक्त कर रहे हैं यूके की और यूएसए की, वो तो डाइंग इकोनॉमीज हैं। हमारी यहाँ फ्यूचर है, फ्यूचर तो यहाँ खड़ा है, फ्यूचर यहाँ खड़ा है। तो शब्बर ज़ैदी जैसे लीडर की जरूरत है। नहीं, लीडर की नहीं आप बनाया जी पार्टी है, हम आपको वोट देंगे। मैं ये कह रहा हूँ सर, ये मसले का हल है, मगर अब हमें चाहिए कि हम एक इन लोगों को बिफोर द इलेक्शन एक बड़ी क्लियर गाइडलाइन पे लिया। आप इतनी बड़ी बड़ी बातें करते हैं, इतनी अच्छी अच्छी बातें करते हैं, जिस दिन आप इनके लिए पॉलिटिकल थ्रेट बन के आ जाएंगे ना, ये अपना मैनिफेस्टो बदल देंगे फॉर देयर ओन सर्वाइवल। सर इसी के साथ मुझे प्रोग्राम खत्म करना। नाज़रीन, बहुत अच्छी इंटरेस्टिंग डिबेट टैक्स रिफॉर्म पे हुई, और हमने आज कल के जो बड़े जलसे के कॉन्टेक्स्ट में बात की कि बातें हो रही हैं यहाँ 1000 बिलियन का तो अभी शॉर्टफॉल है, जिसको फुल करना बहुत मुश्किल हो रहा है, और पाकिस्तान बहुत मुश्किलात में है शब्बर ज़ैदी साहब के कहने पे। और वो लोग बातें कर रहे हैं कि वेलफेयर स्टेट और इंग्लैंड और स्वीडन की मिसालें दी जा रही हैं, लेकिन जो रिफॉर्म्स शब्बर ज़ैदी साहब जैसे एक्सपर्ट्स एडवोकेट करते रहते हैं सेमिनारों में हर जगह, उसको पे कोई ध्यान नहीं देता और बड़ी बड़ी बातें करते हैं ड्राइंग रूम वाली। शब्बर ज़ैदी जैसे लीडर्स की ज़रूरत है इस मुल्क में, जो ये बड़े बड़े टैक्स रिफॉर्म्स करें और ये मुल्क बिल्कुल ठीक हो जाएगा। जैसे उन्होंने कहा कि फ्यूचर इंडिया पाकिस्तान में है, ना कि ग्रीस में या यूरोप में है, वो सब डाइंग स्टेट्स हैं। हम लोगों का फ्यूचर है, हमारे बच्चे हैं, हमारे 10 करोड़ बच्चे हैं, उनको हम ये नॉलेज तो कम से कम दे चुके हैं कि ये इसका हल क्या है।
یہ لوگ اٹھ کھڑے ہوں گے اور یہ جو بھی رولنگ کلاس ہے اس کو اٹھا کے پھینک دیں گے. اس سے پہلے ان کو چاہیے کہ یہ ریفارمز لائیں اور اس ملک کے غریبوں کو ریلیف دیں. نوٹ چھاپنا بالکل بند کر دیں, ڈائریکٹ ٹیکسز لگائیں, انہیریٹنس ٹیکس لگائیں, ویلتھ ٹیکس لگائیں, اور ڈائریکٹ ٹیکسز اس طرح سے لگائیں کہ نادرا کا سارا ڈیٹا جمع کریں, اور اس سے کروڑوں کی ٹیکس پیئرز کی گنجائش ہو سکتی ہے. یہ جو 2 لاکھ لوگ ٹیکس دیتے ہیں, از اے جوک. اسی کے ساتھ میں آج کا پروگرام ختم کرتا ہوں. خدا حافظ.